अस्सलाम वालेकुम डियर स्टूडेंट्स। आज जिस टॉपिक को डिस्कस करने लगे हैं स्टाइलिस्टिक लेक्चर 2 है। और इसमें व्हाट इज स्टाइलिस्टिक्स, नेचर, स्कोप एंड सिग्निफिकेंस ऑफ स्टाइलिस्टिक्स। आज हम इसको डिस्कस करेंगे। सो स्टाइलिस्टिक्स बेसिकली अगर इसको देखा जाए तो ये एक काइंड ऑफ अ क्रिटिकल मेथड है जिसको यूटिलाइज किया जाता है लिटरेरी वर्क्स को एनालाइज करने के लिए। सॉरी स्टूडेंट। अच्छा, इसमें यही चीज देखी जा रही थी कि स्टाइलिस्टिक बेसिकली क्या है कि ये यूटिलाइज करती है, ठीक है, क्रिटिकल मेथड को एनालाइज करते हुए ऑन द बेसिस ऑफ स्टाइल जो है टेक्स्ट को एनालाइज किया जाता है। अच्छा, अब जो स्टाइलिस्टिक्स के जो प्रैक्टिशनर्स हैं, मतलब स्टाइलिस्टिशियंस हैं, वो फोकस करते हैं, एनालाइज करते हैं स्टाइलिस्टिक्स जो चॉइसेस होती हैं विद रिगार्ड टू द जो डिक्शन या वोकेबलरी यूज की गई है और सेंटेक्स राइटर ने लिटरेचर में यूज किया है, और जो फोनोलॉजी और फिगरेटिव लैंग्वेज जो है which is being utilized by the author in his or her literary work, उसको साउंड को और फिगरेटिव लैंग्वेज को जज किया जाता है। अच्छा, फिगरेटिव लैंग्वेज से क्या मुराद है? जो लिटरेरी डिवाइसेस आ जाती हैं, और इंशाल्लाह इसको अपकमिंग जो लेक्चर्स हैं उसमें डिस्कस करेंगे कि फिगरेटिव लैंग्वेज क्या होती है और लिटरेरी डिवाइसेस क्या होती हैं। अच्छा, उसके बाद उसने कहा है कि इन एनालाइजिंग लिटरेरी वर्क्स स्टाइलिस्टिशियंस एक्सप्लोर्स टॉपिक्स वेदर राइटर्स यूज एवरीडे स्पीच। ठीक है। अच्छा, अब देखें कि जो स्टाइलिस्टिशियंस हैं वो किसी भी टॉपिक को एनालाइज करने के लिए वो क्या करते हैं कि आया कि जो राइटर है उसने एवरीडे जो स्पीच है उसको यूज किया, या कोई एलिवेटेड काइंड ऑफ अ लैंग्वेज उसने यूटिलाइज की है, या फिर वो जो लैंग्वेज यूज कर रहा है, सेंटेंसेस यूज कर रहा है, वो लूज सेंटेंसेस हैं या काइंड ऑफ अ डिफरेंट एस्पेक्ट को वो यूटिलाइज कर रहा है। अच्छा, अब यहाँ पे फिर फर्दर मोर क्या होता है कि दे एम्प्लॉय प्रीडोमिनेंटली विजुअल्स और ऑडिटरी इमेजरी जो है उसको यूटिलाइज किया जाता है फॉर द सेक ऑफ अ लिटरेचर। इसको भी जज आउट किया जाता है और स्टाइलिस्टिशियंस जो है इसको एक्सप्लोर आउट करने की कोशिश करते हैं। अच्छा, फर्दर मोर अगर हम बात करें नेचर ऑफ स्टाइलिस्टिक्स की, तो इसमें ये चीज आ जाती है कि जो स्टाइलिस्टिक्स है इज अ लिंग्विस्टिक अप्रोच टू लिटरेचर। क्या है ये? क्या एक है काइंड ऑफ अ लिंग्विस्टिक अप्रोच है टुवर्ड द लिटरेचर। अच्छा, अब इसको मजीद देखते हैं कि अब लिटरेचर है, अब ये क्या करती है? एक्सप्लेनिंग द रिलेशनशिप बिटवीन लैंग्वेज एंड आर्टिस्टिक फंक्शन। क्या होता है कि ये जो स्टाइलिस्टिक्स है ये क्या करती है? ये एक्सप्लेन आउट करने की कोशिश करती है जो कि रिलेशनशिप है बिटवीन लैंग्वेज एंड आर्टिस्टिक जो फंक्शन है इसको यूटिलाइज किया जाता है। अच्छा, अब क्या होता है? फिर क्या होता है? विद मोटिवेटिंग क्वेश्चन। अब क्वेश्चन क्या होते हैं? काइंड ऑफ व्हाई एंड हाउ मोर देन व्हाट। इस चीज पे फोकस किया जाता है। इसके नहीं देखा जाता कि why the question why is not a kind of focus. It's a focus for the reader ना, कि why such question, why जैसे why the text has been written and why such kind of a writing has been utilized by the writer. और फिर देखा जाता है कि how the text is going to construct more than what is the going to the message by conveyed by the पर्सन। तो जॉफरी लीच जो है ये स्टेट करते हैं स्टाइल इन फिक्शन पे, और इनकी जो बुक है वो है अ लिंग्विस्टिक गाइड टू इंग्लिश पोइट्री। अच्छा, अब यहाँ पे एक चीज बहुत इंपॉर्टेंट है कि रिलेशनशिप बिटवीन लैंग्वेज एंड
आर्टिस्टिक फंक्शन, ठीक है, इसको एक्सप्लेन किया जाता है, ठीक है, और क्वेश्चन क्या होते हैं, व्हाई, हाउ, मोर देन व्हाट, व्हाई एंड हाउ पे फोकस होता है। अच्छा, अब यहाँ पे देखते हैं कि रिलेशनशिप बिटवीन लैंग्वेज एंड आर्टिस्टिक फंक्शन। अच्छा, अब यहाँ पे क्या है, लैंग्वेज, हमने क्या बात की है, लैंग्वेज की बात की है। अच्छा, जब हम लैंग्वेज की बात करते हैं तो व्हाट डज इट मीन के कम्युनिकेटिव या यूटिलिटेरियन पर्पसेस, ठीक है। अब देखें, लैंग्वेज को अगर हम बेसिक सेंस में देखें, ठीक है, लैंग्वेज और आर्टिस्टिक फंक्शन, तो लैंग्वेज क्या है, हम यूज करते हैं फॉर द कम्युनिकेटिव पर्पस या यूटिलिटेरियन पर्पस के लिए हम उसको यूटिलाइज करते हैं, या फिर अपना आइडिया कन्वे करना हो तो उस, या इंफॉर्मेशन कन्वे करनी हो तो हम व्हाट वी आर सपोज टू यूज अ लैंग्वेज। अच्छा, अब आर्टिस्टिक फंक्शन ऑफ द लैंग्वेज को हम देखें तो इसमें ये आ जाता है, राइटर यूज बाय यूटिलाइजिंग a language and try to urge or try to create a kind of a special kind of a expression, readers needs to reply it through the reading। अब उसमें क्या होता है, यही वजह है कि जो रीडर होता है वो क्या करता है, प्लेयर महसूस करता है, क्योंकि आर्टिस्टिक फंक्शन जो है वो लैंग्वेज का एलिवेटेड काइंड ऑफ expression है, और that is a different artistic function of the language is different as from the daily speeches kind of a language is using और daily purpose के लिए use की जाती है। इसमें क्या होता है, kind of expression use किया जाता है ताकि एक रीडर के नॉवल जो वो पढ़ता है उसको प्लेयर होती है, क्योंकि उसमें स्पेशल स्पेसिफिक काइंड ऑफ डिक्शन यूज की जाती है, और ताकि राइटर पे एक इम्पैक्ट जो है स्टाइल का या फॉर्म का उस पे पड़े। अच्छा, फिर हम देखते हैं कि नेचर ऑफ स्टाइलिस्टिक्स के हवाले से अगर हम इसको जज करने की कोशिश करें तो स्टाइलिस्टिक्स अ डिस्टिंक्टिव टर्म दैट मे बी यूज्ड टू डिटरमाइन द कनेक्शन बिटवीन द फॉर्म एंड इफेक्ट। फॉर्म और इफेक्ट के दरमियान जो कनेक्शन जो है उसको डिटरमाइंड किया जाता है, और ये यही वजह है कि स्टाइलिस्टिक्स जो है ना डिस्टिंक्टिव सब्जेक्ट बन जाता है ऑन बिहाफ ऑफ दैट वेरी थिंग। अच्छा, विद इन अ पार्टिकुलर वैरायटी ऑफ लैंग्वेज, अब इसमें क्या है कि विद इन अ पर्टिकुलर वैरायटी ऑफ लैंग्वेज। अच्छा, अब लैंग्वेज की वैरायटी की जब हम बात करते हैं तो वहां पे हमारे पास डायलेक्ट आ जाते हैं, सोशियोलेक्ट आ जाते हैं, ठीक है, और रीजनल काइंड ऑफ डायलेक्ट आ जाते हैं, जार्गन्स आ जाते हैं, रजिस्टर्ड आ जाते हैं, ये चीजें हमारे पास आ जाती हैं। अच्छा, ऑन द बिहाफ ऑफ दैट हम कह सकते हैं कि देयर फॉर स्टाइलिस्टिक्स लुक एट व्हाट इज गोइंग ऑन विद इन अ लैंग्वेज, और इस बिहाफ पे क्या है कि स्टाइलिस्टिक्स जो है कि लैंग्वेज में क्या हो रहा है, मतलब क्या है कि लैंग्वेज किस तरह के लिंग्विस्टिक एसोसिएशन होती है स्टाइल्स की, और स्टाइल ऑफ अ लैंग्वेज रिवेल्स होती है, उससे हम चीज समझ पाते हैं। मतलब डीप डाउन इन द लैंग्वेज को समझने की कोशिश की जाती है इन अ लिटरेरी पीस। उसमें डिफरेंट एस्पेक्ट्स आ जाते हैं, जिस तरह के ग्रामर क्लासेस हैं, जिस तरह हमने प्रीवियस लेक्चर में डिस्कस किया। सो इन डिटेल इस चीजों को देखा जाता है। अच्छा, अब यहाँ पे आ जाता है फीचर ऑफ स्टाइलिस्टिक्स। अच्छा, द यूज ऑफ अ डायलॉग इंक्लूड रीजनल एक्सेंट, ठीक है। अब फीचर की बात करें या एट्रीब्यूट्स की बात करें या कैरेक्टरिस्टिक्स की बात करें, या फिर हम देखें कि द फोकस ऑफ स्टाइलिस्टिक्स किस चीज पे होता है। अच्छा, द यूज ऑफ डायलॉग, ठीक है, उसमें हमारे पास इंक्लूड रीजनल एक्सेंट्स आ जाते हैं, पीपल्स डायलेक्ट्स आ गए, डिस्क्रिप्टिव लैंग्वेज आ जाती है जिसमें चीज़ों को डिस्क्राइब किया जाता है, ठीक है। और उसके बाद हमारे पास आ जाता है स्टाइलिस्टिक फीचर्स में हमारे पास आता है द यूज ऑफ अ ग्रामर सच एज एक्टिव वॉइस, पैसिव वॉइस जो है उसका यूटिलाइज होता है और उसको इंटरप्रेट किया जाता है, तो ये भी फोकस है काइंड ऑफ स्टाइलिस्टिक्स का। अच्छा, उसके बाद क्या है, द डिस्ट्रीब्यूशन ऑफ अ सेंटेंस लेंथ को देखा जाता है। अच्छा, जब हम डिस्ट्रीब्यूशन ऑफ द सेंटेंस की बात करते हैं तो उस ऑब्वियस उसमें वर्ब अग्रीमेंट आ जाता है, सिंटैक्स उसका आ जाता है, स्ट्रक्चर आ जाता है कि वो आपके पास स्टैंडर्ड फॉर्म को फॉलो किया जा रहा है, सिंपल सेंटेंस है, कंपाउंड सेंटेंस है या कम्प्लेक्स सेंटेंस है, इस चीज को देखा जाता है। और उसके बाद हमारे पास क्या आ जाता है, द यूज ऑफ अ पार्टिकुलर लैंग्वेज रजिस्टर। अगर किसी एक मखसूस लैंग्वेज को यूज किया जा रहा है और उसके मतलब स्पेसिफिक काइंड ऑफ रजिस्टर को यूटिलाइज किया जा रहा है, तो इस चीज को फोकस किया जाता है। जो उसके बाद हमारे पास आ जाते हैं स्टाइलिस्टिक इज अ साइंटिफिक स्टडी ऑफ स्टाइल,
یہ ڈیفینیشن آ جاتی ہے کہ سائنٹیفک اسٹڈی آف اسٹائل کی جو سائنٹیفک اسٹڈی ہوتی ہے اس کو ہم اسٹائلسٹکس کہتے ہیں. اچھا اب یہاں پہ اس نے یہ کہا ہے بیکاز اٹ فالو این آبجیکٹو میتھڈولوجی. اچھا اب یہاں پہ کیا ہے کہ اس نے کہا ہے ایک آبجیکٹو جو ہے میتھڈولوجی کو فالو کیا جاتا ہے اس میں. ٹھیک ہے, چیز کو آبجیکٹو ڈیفائن ہوتا ہے, ایک اسپیسیفک آبجیکٹو ہوتا ہے. لائک ہم نے آئے کہ میٹر دیکھنے ہیں, یا ہم نے لیٹس سپوز دیٹ کہ لٹریری ڈیوائسز کو جج کرنا ہے, کون سے اسپیکٹ آف دا لینگویج کو دیکھنا ہے, تو اس سینس میں ہمارے پاس کیا جاتا ہے آبجیکٹو میتھڈولوجی آ جاتی ہے. اچھا اگر اس کو ہم نیملی اس کا ذکر کریں, لیٹس سپوز دیٹ ایز ایگزامپل اس میں کیا ہے ریٹریسنگ اور ریکورنگ دا پروسیس آف ٹیکسٹ پروڈکشن, کہ کس طرح ریٹریس کرنا ہے یا کسی ٹیکسٹ کو ریکورنگ کا جو پروسیس ہے وہ ٹیکسٹ پروڈکشن اس کو دیکھنا. جس طرح کہ اس میں آ جاتا ہے دا انٹینشن آف دا رائٹرس کو جج کرنا کہ اس کی کیا انٹینشن ہے, یا پھر ہم اسٹارٹنگ فرام دا کلوز لیفٹ ان دا ٹیکسٹ ایز اے پروڈکٹ. اب یہ کس طرح ہم فائنڈ آؤٹ کرتے ہیں کہ ٹیکسٹ میں کوئی نہ کوئی کلو ریفرنس دیا گیا ہوتا ہے جس کے بہاف پہ ہم کیا کرتے ہیں وی آر ایبل ٹو فائنڈ آؤٹ دیٹ ویری کلو. اچھا which sets it apart from other less scientific methods اور of the text analysis. یہی وجہ ہے کہ اس میں آبجیکٹو ہوتا ہے, اس وجہ سے یہ کیا کہتے ہیں جو لیس سائنٹیفک ٹیکسٹ انالیسس ہے اس سے بیاف یہ کیا ہے کہ سائنٹیفک انالیسس نکلتا ہے, کیونکہ یہ آبجیکٹو 5 ہوتا ہے. آبجیکٹو اس کا ہوتا ہے کہ آئے کہ کون سا اسپیکٹس آف دا فائنڈ آؤٹ کرنا ہے یا اس کو انالائز کرنا ہے. اچھا اب یہاں پہ ہمارے پاس آ جاتے ہیں اسٹائلسٹک از دا اسٹڈی آف اسٹائل used in a literary and a verbal language and the effects the writer and speaker wishes to communicate to the reader or listener. اچھا اب ہم اسکوپ کی اگر یا سگنیفیکینس کی بات کریں اسٹائلسٹکس کی, تو اس لحاظ سے ہم دیکھیں گے کہ یہ اسٹائلسٹک جو ہے اسٹڈی آف اے اسٹائل ہے, اور اس کو یوز کیا جاتا ہے, یوٹیلائز کیا جاتا ہے لٹریری اور وربل لینگویج میں. اینڈ دا ایفیکٹ, اور اس چیز کو بھی دیکھا جاتا ہے کہ کون سا جو ایفیکٹس ہے رائٹر جو ہے ریڈر کو کنوے کرنا چاہتا ہے, وشز ٹو کمیونیکیٹ کرنا چاہتا ہے, یا اسپیکر جو ہے لسنر سے کمیونیکیٹ کرنا چاہتا ہے. اچھا اس کے بعد ہمارے پاس آ جاتی ہیں اسٹائلسٹکس کین ٹیل us how to name constituent part of a literary text and enable us to document their operation. But in doing so, it must draw upon the terminology and methodology of a multiple discipline. اچھا اب یہ بھی ہم کہہ سکتے ہیں کہ جو اسٹائلسٹکس ہے وہ کسی بھی لٹریری ٹیکسٹ کا جو کانسٹیٹیوئنٹ پارٹ ہے, مطلب ایک اسپیسیفک حصہ کہہ لیں, اس کو ریکگنائز کرنے کے لیے, اس کو ڈاکومنٹڈ کرنے کے لیے اوبویسلی اس کو ایک نام دیا جاتا ہے. تو اسٹائلسٹکس ہمیں اس میں ہیلپ آؤٹ کرتی ہے, اور نہ صرف یہ کہ کرنے کے بنا پہ کیا کیا جاتا ہے کہ ٹرمینالوجی اور میتھڈولوجی جو ہے ملٹیپل ڈسپلن سے لی جاتی ہے. ٹھیک ہے, ہم یہ نہیں کہہ سکتے کہ stylistic is standing by its own and it's going to play because it's not going to work alone. So it's taking terminology from the different subject as well. So the study of a meter ہم کہہ لیتے ہیں. ٹھیک ہے, اس میں اسٹڈی نیریٹو ڈائلاگس ہو گئے, تو یہ چیزیں جو آ جاتی ہیں تو یہ کیا ہے ایک اسپیسیفک ٹیکسٹ ہے اور اس کو ایک نام دیا گیا ہے جس کی وجہ سے وہ ڈاکومنٹڈ ہوئی ہے اور وہ ایک اسپیسیفک اپنا وجود رکھتی ہے. اچھا اس چیز کو ہم آگے لے کے چلتے ہیں. اگر اسکوپ اور سگنیفیکینس کی بات کریں تو دا اسٹڈی آف اے فنڈامنٹل units and principles all linguistics usage. اچھا جتنے بھی linguistics usage ہیں اس کے جو فنڈامنٹل یونٹس ہیں یا پرنسپل ہیں اس کی بات کریں تو ہمارے پاس فونیمز آ جاتے ہیں. ٹھیک ہے, گرامیٹیکل کلاسز آ جاتی ہیں, فارمز اور سینٹیکٹک آرگنائزیشنز, ریدمک سیکوینس, یہ ساری جو چیزیں ہیں یہ کیا ہوتا ہے انڈر دا اسٹڈی آف اے اسٹائلسٹکس ہوتے ہیں. یہ کائنڈ آف اسکوپ اور سگنیفیکینس اس کی آ جاتی ہے. اچھا
اب اسی چیز کو آگے لے کے چلتے ہیں, اسکوپ اینڈ سگنیفیکینس کو مزید ڈسکس کرنے کی کوشش کرتے ہیں. اچھا, لنگوسٹک از ناٹ and will never be the whole of a literary analysis, and only the literary analyst, not the linguist, can determine the place of a linguistic literary studies. اچھا, اب اس میں یہ آ جاتا ہے کہ جو لنگوسٹ ہیں, لنگوسٹکس جو سبجیکٹ ہے یا لنگوسٹ ہیں جو پریکٹیشنرز ہیں لنگوسٹکس کے, وہ کیا ہے کہ اس کی اسٹڈی کو ڈیفائن نہیں کر سکتے, اس کے پلیس کو جو ہے انڈیویجول طور پہ وہ اس کو ڈیفائن نہیں کر سکتے. بٹ اف a text is to be described at all, then it should be described properly by the theories and the methods developed in linguistics, whose task is precisely to show how language works. اچھا, اب یہاں پہ بہت ہی انٹرسٹنگ انہوں نے بات کی کہ جو ٹیکسٹ کو جب ڈسکرائب کیا جاتا ہے تو اس میں ہم انڈیویجول طور پہ کیا ہے کہ کسی ٹیکسٹ کو پراپر طور پہ تبھی ڈسکرائب کر پاتے ہیں یا کرنا چاہیے کہ کوئی تھیری جو ہے اس کو ہم امپلیمنٹ کریں یا کوئی میتھڈ ہو جو کہ ڈیولپڈ ہو لنگوسٹکس میں, اس کو یوٹیلائز کر کے تاکہ ہم پریسائزلی کیا کر سکیں, شو کر سکیں لینگویج ورڈز کو. اور ہم یہ نہیں کہہ سکتے کہ without by utilizing a theory we are not able to discuss a kind of a language or a text in detail. So theory ko under consideration lena for the subject linguistics and for the of the practitioners of the linguistics, which is linguists, they determine the place on the literary studies on the basis on the behalf of some kind of a theories and method which is being taken from the linguistics. اور یہ جو ہے میک ہیلڈی نے اپنی جو ڈسکرپٹیو لنگوسٹک لٹریری اسٹڈیز جو ہے اسٹائلسٹک اینڈ سائیکالوجی, اس میں اس چیز کو ڈسکس کیا ہے. اچھا, اب ہمارے پاس آ جاتا ہے اسٹائلسٹکس ڈراز principles of inquiry of a text form various sources and disciplines. اب دیکھیں وہی بات ہوئی ہے کہ جو اسٹائلسٹکس ہے وہ ڈرا کرتی ہے principles of inquiry of a text کرنے کے لیے from various sources and disciplines such as linguistics, literary criticism سے structuralism جو ہے, semiotics جو اسٹڈی ہے سائن لینگویج کی اس کو بھی یوٹیلائز کرتی ہے جب وہ ٹیکسٹ کو انکوائری کی جاتی ہے. سوسیو لنگوسٹکس مطلب اسٹڈی آف لینگویج ود ریلیشن ٹو سوسائٹی, پھر ڈسکورس انالیسس اور جینڈر اسٹڈیز, ان سب کو انڈر کنسیڈریشن لیا جاتا ہے. دیٹ کمز انڈر دا امبریلا آف اسٹائلسٹکس, آپ کہہ سکتے ہیں ٹو سم ایکسٹینٹ. اچھا, اس کے بعد ڈیئر اسٹوڈنٹ ہم ڈسکس کریں گے فارمل اسٹائلسٹکس. اچھا, فارمل اسٹائلسٹکس میں ہم دو چیزوں کو دیکھیں گے. ایک تو کیا ہے کہ ہاؤ رائٹر رائٹس, جو رائٹر ہے وہ کس طرح ایک چیز کو لکھتا ہے, ٹھیک ہے, اور what a writer writes. اچھا, جب how a writer writes ہم کہتے ہیں تو it means کہ that کہ the devices author use to express their thoughts and to convey the subject's matter of a work. مطلب جو ڈیوائسز جو وہ یوز کرتا ہے اپنے تھاٹس اور وہ چیزیں کنوے کرنے کے لیے, تو وہ کائنڈ آف اے کنسٹرکشن کو دیکھا جاتا ہے کہ کس طرح جو پوئم ہے وہ کنسٹرکٹ ہوئے, تو اس چیز کو ڈیوائسز کے تھرو کنوے کیا جاتا ہے, اور ہم ڈیوائسز کے تھرو ہی کیا ہے کہ اس کی کنسٹرکشن کو دیکھ سکتے ہیں. اچھا, ڈیوائسز کی جو میں نے بات کی سو دیٹس ویری ایزی, بٹ جیسے سیملی ہے, میٹافر ہے, آگزیمرون آ گئے, ٹھیک ہے, اونوموٹوپیا آ گیا, اس طرح کی ڈفرینٹ ڈیوائسز ہے وہ یوٹیلائز ہوتی ہیں. اچھا بیٹا, اس کے بعد آ جاتا ہے the content which these critics refers to as a information or a message. اور اب جب ہم بات کرتے ہیں what a writer writes, تو it means that کہ کون سا content کی طرف critics ریفر کر رہے ہیں یا کون سا میسج جو ہے وہ کنوے کیا جا رہا ہے. تو in that very sense ہم کہہ سکتے ہیں کہ یہ کائنڈ آف فارمل لنگوسٹکس کے اندر آتے ہیں. اچھا, اب مزید اگر ہم اس چیز کو ڈسکس کریں, فارمل لنگوسٹکس جو ہے انڈرسٹینڈ دا اسٹائل, ٹھیک ہے, as the way authors can present the content of our works. اب اس میں اسٹائلسٹیشنز کیا کرتے ہیں, وہ انڈرسٹینڈ کرنے کی کوشش کرتے ہیں کہ
as the way authors can present the content, कि किस तरह उन्होंने content को present किया of their work, ways that invariably affect the aesthetic quality. अच्छा, किस तरह वो जो aesthetic quality है, मतलब क्या quality of style जो है invariably affect करती है and readers emotional reactions को, जो reader, how does it influence the reader, कि किस तरह जो aesthetic quality है of the author work की, वो किस तरह रीडर को इमोशनली रिएक्शन इमोशनल रिएक्शन पे असरअंदाज होती है, इन अदर वर्ड दैट के एस्थेटिक क्वालिटी को, और हाउ डज इट इन्फ्लुएंस द रीडर, कि किस तरह वो रीडर पे असरअंदाज होती है। अब इसको इस तरह भी समझ सकते हैं कि एक फॉर्म है, स्टाइल है, तो फॉर्म से ऑब्वियसली एक क्या होता है कि एक इफेक्ट क्रिएट होता है। अच्छा, इफेक्ट किस वजह से क्रिएट होता है कि स्टाइल के थ्रू जो राइटर है वो एक मीनिंग कन्वे करने की कोशिश करता है। जब मीनिंग जो होता है वो काइंड ऑफ अ मैसेज होता है, और उसी मैसेज के क्या होता है कि एक इफेक्ट जो है वो राइटर पे पड़ता है। सो दैट्स ऑल अबाउट टुडे। सो इंशाल्लाह बेटा, सी यू इन द नेक्स्ट लेक्चर। टिल देन, अल्लाह हाफिज।